फसल्लि लिरब्बिका पर अमल करके आपने दिखाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने इन्ना आतैनाकल कौसर फरमाया, महबूब हमने आपको कौसर अता फरमाया। फसल्लि लिरब्बिका, बस आप रब के लिए नमाज पढ़िए। तो रब के लिए नमाज पढ़ने पर आपने सलाम ने अपने तर्ज अमल से उम्मत को जो तालीम दी, उसमें सबसे ज़्यादा वक्त जो है वो चाहे फ़राइज़ के वाले से हो या नवाफिल के वाले से हो, दिन और रात पर मुश्तमिल जितनी भी नमाजें हैं उसमें से सबसे ज़्यादा वक्त अपने सलाम का नमाज के लिए बेमुसर होता है। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वद्हा, ए प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने रब के लिए, रब की रज़ा के लिए आप कुर्बानी करें। कुरान में तो यूँ नमाज के साथ ज़कात का हुक्म आता है, मगर सूरह कौसर में तरतीब के एतबार से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज़मत मुस्तफ़ा को पहले बयान फरमाया, फिर अपनी बंदगी के लिए फरमाया कि अपने रब की नमाज पढ़िए, और फिर कुर्बानी का जिक्र आया। तो ये जो सूरह कौसर जो है ये मक्की है, और मक्का में मुशरिकीन बुतों के लिए सिजदे करते और उनके नाम पर जानवर ज़िबा करते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनके रद्द में फरमाया कि ए प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह ही के लिए नमाज पढ़ें और उसी के लिए जानवरों को कुर्बानी करें। इन जानवरों की कुर्बानी है तो वो भी अल्लाह की रज़ा के लिए, नमाज है तो वो भी अल्लाह की रज़ा के लिए। जब इस तरह अल्लाह की बंदगी का जिक्र आया तो फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला ने फिर फरमाया, कुल महबूब आप लोगों को भी कहते हैं, बता दें, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी ज़िंदगी, मेरी मौत सब ये लिल्लाह, अल्लाह के लिए है, रब्बिल आलमीन, जो सारे जहानों के लिए रब है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने नमाज के साथ मोहब्बत फरमाई, इसी तरह आपने कुर्बानी के साथ भी मोहब्बत फरमाई। वदहर में ऊँट की कुर्बानी की तरफ इशारा है, क्योंकि ऊँट के ज़िबा को नहर कहते हैं अरबी में, जबकि दूसरे जानवरों के ज़िबा के लिए नसका यनसुरु और जज़रा यजज़ुरु आता है। ऊँट की कुर्बानी का जिक्र जो है वो नहर से मुराद किया गया, जो कि मुफस्सिरीन ने अपने अंदाज से यहाँ पे जिक्र किया। वो हलाल जानवरों में से सबसे बड़ा जानवर है और उसकी कुर्बानी ज़्यादा महंगी है, क्योंकि नूर सज्जद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे बड़ा इनाम हुआ, इसलिए आपको बड़ी कुर्बानी का हुक्म दिया। आप रज़ा इलाही के लिए बकसरत जो है आप ऊँट ज़िबा करते थे, और हज्जतुल वदा के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 100 ऊँट जो है वो कुर्बान फरमाए, यानी बकरा ईद का मौका जब आया तो आपने 100 ऊँट जो है वो ज़िबा फरमाए। बनु सकीफ की लड़ाई में मिलने वाले हिस्सा गनीमत में मिले थे, आपने वो सब जो है हज के लिए रख दिए थे। फिर हज में आपने जो है नहर यानी 10 से हज्जा को आपने 70 ऊँट अपने 10 के मुबारक से ज़िबा फरमाए। फिर जब आपको थकावट महसूस हुई तो आपने बाकी 30 ऊँट जो है वो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हुक्म किया कि उन्होंने वो 30 ऊँट ज़िबा फरमाए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन क़र्ज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटों को ज़िबा कर रहे थे तो एक दूसरे को धकेल कर आगे बढ़ रहे थे और गर्दनें लंबी करके ख्वाहिश करते थे कि उन्हें पहले ज़िबा किया जाए। ऊँट के हवाले से कि ऊँट जो है कुर्बानी के वक्त एक जानवर अगर दूसरे जानवर की ज़िबा करने की कैफियत को देखता है तो जानवरों पर ये कैफियत बहुत मुश्किल गुजरती है। लेकिन ये मौका ऐसा था कि जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से 70 ऊँट ज़िबा किए तो फरमाया उस वक्त ऊँटों की मोहब्बत का आलम ये था कि हर ऊँट एक दूसरे से बढ़कर हुज़ूर की तरफ जा रहा था कि हुज़ूर अपने 10 के मुबारक से पहले दूसरे की पहले छोड़े गए। सुभान अल्लाह। ये सलाम के साथ जो है वो मोहब्बत एक अंदाज था। कुफार का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबतर का ताना दिया है। अबतर का माना ये है, अब अबतर
اتنا شان یا کا بولنا ہوتا ہے کہ نسل ختم ہو جائے. تو یہ حضور علیہ السلام کے چچا جو ابو لہب تھے جس کی مذمت میں قرآن کی آیت نازل ہوئی، اس نے حضور علیہ السلام کی اعلان نبوت کے بعد حضور کے لیے ابتر کا لفظ اس نے کہا، اور اس نے ابتر اس اعتبار سے کہا کہ حضور علیہ السلام کی اولاد میں سے جو بیٹے تھے آپ کے وہ بچپن میں وصال کر گئے. تو جب بچپن میں بیٹے وصال کر گئے تو قرآن اللہ میں سے اس شخص نے کہا ابو لہب نے کہ معاذ اللہ آپ کی نسل جو ہے یہاں سے پٹ گئی، اب آپ کی نسل آگے نہیں چل سکے گی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب دیکھا کہ محبوب علیہ السلام کو کفار اس قسم کے تانا دے رہے ہیں تو ابتر کے بدلے میں حضور علیہ السلام کی عظمت کو بلند کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے سورہ کوثر کے اندر انا اعطیناک الکوثر فرما دیا. محبوب آپ وہ ہیں کہ ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمایا. اب کوثر کے مفہوم کے اوپر جو مفسرین ذکر کرتے ہیں یہ الکوثر کے اندر جامعیت رکھتا ہے کہ اس کے مقابلے میں قرآن کریم کے اندر آیا قل متاع الدنیا قلیل. محبوب آپ کہتے ہیں کہ دنیا کا سامان تھوڑا ہے اور قلیل کی ضد کثیر ہوتی ہے. یعنی عربی میں ایک کثیر ایک قلیل، کثیر زیادہ کو کہتے ہیں، قلیل کم کو کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جو سامان مہیا کیا، جو ہمیں دنیاوی اعتبار سے جو چیزیں میسر ہیں اس کو قرآن قلیل کہتا ہے. اگر ہم اس چیز کو گننے میں لگ جائیں تو ہم گنتی پوری نہیں کر سکتے. اس لیے انسان اپنے لباس کو دیکھ لے، انسان اپنی خوراک کی جو ہے غذا کو دیکھ لے، انسان اپنی جو ہے سہولت کے لیے گاڑی کو دیکھ لے. ایک سائیکل سے ہم اسٹارٹ کریں تو ہوائی جہاز تک کتنا یعنی جو ہے وہ گاڑی کی ضرورت میں اللہ کی نعمت آپ کو ملے گی. کپڑے کو آپ لیں گے تو کتنی جو ہے کوالٹی کے اندر آپ کو کپڑا ملے گا. اسی طرح انسان کی ضروریات کے لیے دنیاوی اعتبار سے جتنا سامان ہے یہ قلیل ہے، لیکن ہم قلیل کو بھی نہیں گن سکتے اور قلیل کی ضد کثیر ہے. تو پھر کثیر کو کون گن سکتا ہے؟ پھر محبوب علیہ السلام نے جو عظمت دی ہے وہ کثیر بھی نہیں، وہ کوثر بھی نہیں، وہ الکوثر ہے. الف نام معرفے کے ساتھ الکوثر کے اندر دنیا کی وہ ساری عظمتیں آ جاتی ہیں جس کو انسان کے شمار میں وہ وصف نہیں ہے کہ انسان اس عظمت کو جان سکے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورت میں نازل فرما کر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اب آپ کی شان یہ ہے کہ جو آپ کی شان گھٹائیں گے وہ اب تک وہی بے نسل ہو جائیں گے، ان کو ہی اللہ ختم کر دے گا. لیکن آپ کی عظمت کیا ہے؟ الکوثر ہے، جو جس کے اندر ساری عظمتیں ساری جامعیت جو ہے وہ جمع ہو جاتی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کمال درجے کی عظمت اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کو عطا فرمائی. سبحان اللہ.